नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत अन-नहल आयत नंबर 94। पहले बामानी तर्जमा और उसके बाद बामुहावरा और तशरीह। वला तत्ताखिज़ू, और तुम ना बनाओ, ऐमानकुम, अपनी कसमों को, दाखलम, धोखा देने का ज़रिया, बैनकुम, आपस में, फ़तज़िल्ला, सो डगमगा जाएगा, कदमुम, कदम यानी इस्लाम से, बाद सबूतहा, उसके जमने के बाद, सबत होने के बाद, वतदूकुस्सूअ, और तुम चखो सदा दुनिया में, बेमा, बवजह इसके, सदा तुमने रोका, अन सबीलिल्लाह, अल्लाह के रस्ते से, वलकुम, और होगा तुम्हारे लिए, अज़ाबुन, अज़ाब, अज़ीम, बहुत बड़ा आखिरत में। आयत नंबर 95। वला तश्तरू, और तुम ना ख़रीदो, लो, बेअहदिल्लाह, अल्लाह के अहद के बदले में, समनन कलीला, कीमत थोड़ी यानी दुनियावी फ़ायदा, इन्नमा, यकीनन जो, इंदल्लाह, अजर अल्लाह के नज़दीक है, होवा वो, खैरुल लकुम, बहुत बेहतर है तुम्हारे लिए, इन अगर कुंतुम, हो तुम, तालमून, जानते। आयत नंबर 96। मा, जो कुछ, इंदकुम, तुम्हारे पास है, यनफदो, वो फ़ना हो जाएगा, वमा, और जो सवाब, इंदल्लाह, अल्लाह के पास है, बाक, वो हमेशा बाकी रहने वाला है, वलनजज़ियन्नल्लज़ीना, और अलबत्ता हम ज़रूर बदले में देंगे उन लोगों को जिन्होंने सबरू, सब्र किया, अजरहुम, उनका अजर और सवाब, बेअहसने, बाइवज़, इन बेहतरीन आमाल के, मा, जो, कानू थे वो, यामलून, अमल करते। आयत नंबर 97। मन, जिसने, आमिला, अमल किया, सालिहम मिन ज़ाकरिन, नेक, कोई मर्द हो, औ या उनसा, औरत, वहुवा, जबकि वो, मोमिनुन, मोमिन हो, फलनुहयियन्नहु, तो हम ज़रूर ज़िंदगी बख्शेंगे उसको दुनिया में, हयातन तय्यबा, पाकीज़ा ज़िंदगी, वलनजज़ियन्नहुम, और अलबत्ता हम ज़रूर बदला में देंगे उनको, अजरहुम, उनका अजर सवाब, बेअहसने, बाइवज़, इन बेहतरीन आमाल के, माकानू, जो थे वो, यामलून, अमल करते। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 94। वला तत्ताखिज़ू ऐमानकुम दाखलम बैनकुम फ़तज़िल्ला कदमुम बाद सबूतहा, और तुम अपनी कसमों को आपस में फ़रेब देने का ज़रिया ना बनाओ, फ़तज़िल्ला कदमुम बाद सबूतहा, कि इस्लाम पर किसी का कदम जमने के बाद डगमगा जाएगा, वतज़ूकुस्सूअ बिमा सददतुम अन सबीलिल्लाह, और तुम दुनिया में उसकी सज़ा भुगतो कि तुमने उसको अल्लाह के रस्ते से रोका, वलकुम अज़ाबुन अज़ीम, और आखिरत में तुम्हारे लिए बहुत बड़ा अज़ाब है। मुसलमानों को दोबारा इस अहद का जिसका ज़िक्र हुआ, इस अहद शिकनी से रोका जा रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारी इस इखलाकी पस्ती से किसी के कदम डगमगा जाएं, और काफिर तुम्हारा ये रवैया देखकर कबूल इस्लाम से रोक जाएं, इस्लाम कबूल करने से रोक जाएं, और इस तरह तुम लोगों को अल्लाह के रस्ते से रोकने के मुजरम और सज़ा के मुस्तहिक बन जाओ। बाज़ मुफस्सिरीन ने ऐमानुन, यमीनुन, बामानी कसम की जमा से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत मुराद ली है, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत तोड़कर फिर मुर्तद ना हो जाना। तुम्हारे इर्तिदाद को देखकर दूसरे लोग भी कबूल इस्लाम से रुक जाएंगे, और इस तरह तुम दुगने अजाब के मुस्तहिक करार पाओगे। आयत नंबर 95। वला तश्तरू बेअहदिल्लाह समनन कलीला,
اور اللہ کے عہد کے بدلے میں تھوڑی قیمت یعنی دنیاوی فائدے نہ خریدو۔ انما عند اللہ ہوا خیر لکم ان کنتم تعلمون، بے شک جو اللہ کے نزدیک اجر ہے وہی بہتر ہے، ان کنتم تعلمون اگر تم علم رکھتے ہو۔ آیت نمبر 96، ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ فنا ہو جائے گا، اور جو کچھ اللہ رب العزت کے پاس ہے وہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ وَلَنَّجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جن لوگوں نے صبر کیا ہم ضرور ان کو ان کا اجر و ثواب ان کے بہترین اعمال کے بدلے میں دیں گے جو وہ عمل کرتے تھے۔ آیت نمبر 97، من عمل صالحا، جس نے نیک عمل کیے، جس نے صالح عمل کیے، من ذکر او انثی وہو مؤمن، بے شک وہ مرد ہو یا عورت، وہو مؤمن، جبکہ وہ مومن ہو، فلنحیینہ حیاتا طیبہ، تو ہم اس کو ضرور پاکیزہ زندگی بسر کرائیں گے۔ حیاتاً طیبہ، بہترین زندگی سے مراد دنیا کی زندگی ہے، اس لیے کہ آخرت کی زندگی کا ذکر اگلے جملے میں ہے، اور مطلب یہ ہے کہ ایک مومن جب عمل صالح اختیار کرتا ہے، نیک عمل اختیار کرتا ہے، تو اللہ رب العزت اس کو اس کے بدلے میں پاکیزہ زندگی عطا فرما دیتے ہیں۔ پاک زندگی میں حلال روزی ہے، قناعت، سچی عزت ہے، سکون ہے، اطمینان ہے، دل کی تونگری ہے، اللہ رب العزت کی محبت ہے، لذت اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت ہے، یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں۔ یعنی ایمان اور عمل صالح سے اخروی زندگی ہی نہیں بلکہ دنیاوی زندگی بھی نہایت سکھ اور چین سے گزرے گی، جو ایک کافر اور نافرمان کو پوری دنیا کی آسائشوں اور سہولتوں کے باوجود میسر نہیں آتی، بلکہ وہ ایک گونہ کلکس اور اضطراب کا شکار رہتا ہے۔ سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 124 میں اللہ نے فرمایا، من اعرض عن ذکری فإن لہ معیشۃ ضنکا، جو ہمارے ذکر سے اعراض کرتا ہے، منہ موڑتا ہے، ہم اس کی معیشت کو تنگ کر دیتے ہیں۔ وَلَنَّجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور ہم ان کو ضرور ان کا اجر و ثواب ان بہترین اعمال کے بدلے میں دیں گے جو وہ کرتے تھے۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔